इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया गया। बाबर सत्तार साहब के हवाले से उन्होंने ऑडियो लीक्स के हवाले से जो एक दिलेराना बात की है, जुर्रतमंदाना फैसला दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया गया। बहस जारी है कि आइन में इसकी गुंजाइश नहीं है, लेकिन उनको डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया है। इस पर हम बात करेंगे कि इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाने की वजह क्या है। पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं बाबर सत्तार साहब के हवाले से उन्होंने ऑडियो लीक्स के हवाले से जो एक दिलेराना बात की है, जुर्रतमंदाना फ़ैसला दिया है। उन्होंने 4 अदारों को जिनकी तरफ से कहा गया था जनाब आप बुशरा बेगम और नजम साकब के दरमियान होने वाली जो ऑडियो लीक थी उस केस से आप अलग हो जाएं। इन अदारों में FIA, PTA, पेमरा, इंटेलिजेंस ब्यूरो, IB ये शामिल थे। बाबर सत्तार की तरफ से केस की समाअत के दौरान कहा जाता है कि इंतहाई ज़्यादा जुर्रतमंदाना दिलेराना फ़ैसला किया गया। उनकी तरफ से इन अदारों से पूछा गया। इस पर हम ज़्यादा बात नहीं करते, वो सारी चीज़ें आपके सामने आ चुकी हैं। बाबर सत्तार की तरफ से इन अदारों को 5-5 लाख रुपए जुर्माना कर दिया गया कि आप कैसे यहाँ पे आ गया, और इनकी दरख्वास्तें कि बाबर सत्तार साहब इस केस से अलग हो जाएं उनको खारिज कर दिया गया। तो यहाँ पे हमने थोड़ी सी बात करनी है कि बाबर सत्तार में इतनी ज़्यादा जुर्रत कहाँ से आ गई, उनके पीछे कौन सी ताकत है। तो नाज़रीन, जो मुझे नज़र आता है कि बाबर सत्तार के पीछे सिर्फ़ एक ही ताकत है जिसकी वजह से उन्होंने ऐसा दिलेराना फ़ैसला किया है, ऐसा जुर्रतमंदाना फ़ैसला किया है। इसके पीछे सिर्फ़ एक ही ताकत है। बाबर सत्तार को पता है कि अगर मैं जज के ओहदे पर बरकरार नहीं रहता, कल मुझे जाकर फिर वकालत करनी पड़ती है, तो मेरी मरात, मेरी सैलरी और जो कुछ मुझे आजकल मिल रहा है बतौर जज, उससे मैं कहीं ज़्यादा कमा सकता हूँ। तो उनको रोटी रोज़ी का अल्लाह ताला पर भरोसा है, इसी वजह से वो डट गए हैं, उन्होंने ये फ़ैसला कर दिया है। तो उनके लिए ये फ़ैसला कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है। बहरहाल जो कुव्वतें जस्ट बाबर सत्तार को ब्लैकमेल करना चाहती थी, उनको दबाव में लाना चाहती थी, वो इनके लिए कोई और तरकीब, कोई और तरतीब सोच रही होंगी। अल्लाह ताला बाबर सत्तार की हिफाजत करे। सिर्फ बाबर सत्तार ही नहीं, बाकी भी जितने जज हैं जो अपने ज़मीर के मुताबिक, जो आइन के मुताबिक, जो कानून के मुताबिक काम करना चाहते हैं, फ़ैसले करना चाहते हैं और कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। आ जाते हैं डार साहब की तरफ। इसहाक डार साहब को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया है। कुछ लोगों की तरफ से कहा गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से ये एस्टेब्लिशमेंट को दिखाया गया है कि देख लें, आप मुझे दबाना चाहते हैं, मैं मुज़ाहमती बयानियाँ लाना चाहता हूँ। ये देखेंगे अगर इसहाक डार को वज़ीर ख़जाना नहीं बनाया गया तो मैंने इनको उससे बड़ा ओहदा दिला दिया है, डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान में जब किसी छोटे ओहदे पर तैनाती होनी होती है, पाकिस्तान में रेलवे की पटड़ी बननी होती है, पाकिस्तान में कोई सड़क निकलनी होती है, तो सबसे पहले मंजूरी कहाँ से ली जाती है? जज साहिबान की तैनाती होती है तो सबसे पहले किससे पूछा जाता है? सबसे पहले सिक्योरिटी क्लीयरेंस ली जाती है। सिक्योरिटी क्लीयरेंस मिल जाए तो फिर बड़े बड़े लोगों की तैनातियाँ होती हैं, छोटे लोगों की तैनाती में बाज़ औक़ात सिक्योरिटी क्लीयरेंस के बाद होती हैं। ये डिप्टी वज़ीर आज़म बनाना था तो क्या सिक्योरिटी क्लीयरेंस नहीं हुई होगी? यकीनी बात है कि सिक्योरिटी क्लीयरेंस हुई है। जो लोग ये बात करते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब ने ये दिखाने के लिए कि देखें हम हूँ जो बड़े बड़े फ़ैसले कर सकते हैं। इसहाक डार को अगर डिप्टी वज़ीर आज़म नहीं बनने दिया गया तो हमने इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया है। ये मियां नवाज शरीफ के हवाले से लोगों में एक तस्वर उजागर करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन कैसे हो सकता है कि इसहाक डार की बग़ैर सिक्योरिटी क्लीयरेंस के तैनाती हो गई हो? तो ऐसे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसहाक डार की तैनाती किस तरह से हुई। इसमें भी कोई शक नहीं है कि मियां नवाज शरीफ की वजह ही से इसहाक डार की तैनाती हुई है। और मियां नवाज शरीफ को क्या ज़रूरत थी कि इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया जाए? कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि इनके समधी हैं, उनको इन्होंने मज़ीद ओबलाइज करना था। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इसहाक डार के हाथ में मियां नवाज शरीफ पूरे ख़ानदान की नब्ज़ है, नाड़ है, तो वो किसी वक्त भी उस नाड़ को, उस नब्ज़ को दबा सकते हैं, उस वेन पर प्रेशर बढ़ा सकते हैं। परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, इसहाक डार इन्हीं के ख़िलाफ़, मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ वादा माफ गवाह बन गए थे। उन्होंने अपने हाथ से लेके 40 सफ़ा दिए थे कि मैंने इन लोगों के लिए क्या खिदमत अंजाम दी हैं। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रख कर भी कुछ लोगों का ये तज़िया है कि मियां नवाज शरीफ साहब इसहाक डार को अपने करीब, बहुत करीब रखना चाहते हैं और उनको राज़ी और खुश भी रखना चाहते हैं। कल फिर ऐसी सूरत हाल आई तो फिर ये ना हो कि ये वादा माफ गवाह बन जाए। बहरहाल ये अलग बातें हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब जब चीन के दौरे पर गए हैं तो इस दौरे के दौरान एहसास हुआ
کہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنانا چاہیے۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ اسحاق ڈار بھی اس دورے پر گئے تھے، تو میاں نواز شریف کو اسحاق ڈار کی وجہ سے، بلکہ اسحاق ڈار کو وہاں پہ پاکستان کے ایک وزیر کا پروٹوکول دیا گیا، جو کتنا وسیع ہو سکتا ہے، محدود پروٹوکول وزیر کا، لیکن وزیر اعظم کا پروٹوکول وہ تو بہت ہی زیادہ ہوتا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب عموماً پروٹوکول میں دورے کرتے رہے ہیں، خود بھی وزیر اعظم 3 دفعہ رہے۔ شہباز شریف کے ساتھ اگر کبھی جاتے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ جاتے ہیں پاکستان میں، تو پروٹوکول آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح کا پروٹوکول ہوتا ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب جہاز میں سفر کرتے ہیں تو اپنا الگ سے اس میں بستر بھی لگوا لیتے ہیں، آرام سے جائیں، سکون سے جائیں۔ تو وزیر اعظم کو پروٹوکول میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ایک عرصے تک انجوائے کیا گیا ہے۔ اب جب وہ جہاز میں سفر کرتے ہیں تو پھر ان کے پاس سے بھی دکھنے لگ جاتے ہیں۔ تو اسحاق ڈار چین ان کے ساتھ گئے، وزیر خارجہ تھے تو وزیر خارجہ کا وہاں پہ پروٹوکول دیا گیا، تھوڑا سا پروٹوکول ہوگا۔ تو میاں نواز شریف صاحب نے پھر فیصلہ یہی کیا، ہم کو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ نہیں تھے، لیکن یہ تجزیہ تو بنتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب چین کے دورے پر گئے ہیں، جیسے واپس آئے ہیں تو فوری طور پر ان کی ڈپٹی وزیر اعظم کی تعیناتی کا نوٹس جاری کر دیا جاتا ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب نے یہ سوچا ہوگا کہ ان کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیتے ہیں، جہاں کہیں پاکستان میں جائیں گے، پاکستان سے باہر جائیں گے، پاکستان میں تو پروٹوکول کا کوئی مسئلہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے ہے ہی نہیں۔ پاکستان سے باہر جائیں گے تو پھر اسحاق ڈار میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا کریں گے، جس طرح سے اسحاق ڈار صاحب چین گئے ہیں، وزیر خارجہ تھے، میاں نواز شریف صاحب کو تھوڑا سا ہلکا پھلکا وہاں پہ پروٹوکول مل گیا۔ اب ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار کو بنایا گیا ہے، تو وہ جہاں بھی پاکستان سے باہر جائیں گے میاں نواز شریف صاحب ان کے ساتھ ہوا کریں گے، تو ان کو وہی پروٹوکول میاں نواز شریف کو ملے گا جو اسحاق ڈار کے لیے جاری کیا جائے گا۔ اور اسحاق ڈار جہاں بھی پاکستان سے باہر جائیں گے، پاکستان کے اندر بھی ان کو وزیر اعظم کا پروٹوکول ملے گا، کیونکہ ڈپٹی وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ باقی اگلی بحث یہ بھی ہو رہی ہے کہ کیا ایک سینیٹر کو وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے؟ آئین کے مطابق، قانون کے مطابق سینیٹر صدر بن سکتا ہے اگر صدر موجود نہ ہو۔ سینیٹر کو وزیر اعظم اپنا مشیر رکھ سکتے ہیں، وزیر لگا سکتے ہیں، لیکن کابینہ میں ایک تعداد مختص ہے کہ اتنے فیصد لوگ آپ سینٹ سے لے سکتے ہیں، سارے کے سارے وزیر آپ سینٹ سے نہیں لے سکتے۔ تو سینیٹر کو آپ وزیر بنا سکتے ہیں، مشیر بنا سکتے ہیں، لیکن سینیٹر نہ تو وزیر اعظم بن سکتا ہے اور نہ ڈپٹی وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ بات کی جاتی ہے کہ نور الامین صاحب جن کا تعلق مشرقی پاکستان سے تھا، ان کو بھی ڈپٹی وزیر اعظم بنایا گیا تھا، نصرت بھٹو کو بھی ڈپٹی وزیر اعظم بنایا گیا، اور پرویز الہی بھی ڈپٹی وزیر اعظم بنے ہیں۔ جن لوگوں کا میں نے یہاں پہ تذکرہ کیا ہے وہ سارے کے سارے ایسے لوگ تھے جو منتخب ہو کر قومی اسمبلی کے ممبر تھے، لیکن اسحاق ڈار صاحب قومی اسمبلی کے ممبر نہیں ہیں، وہ سینیٹر ہیں۔ سینیٹر صدر بن سکتا ہے، وزیر بن سکتا ہے، مشیر بن سکتا ہے، لیکن سینیٹر وزیر اعظم اور ڈپٹی وزیر اعظم نہیں بن سکتا آئین اور قانون کے مطابق۔ لیکن یہاں پہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، لیکن میاں نواز شریف صاحب کے پاس آج لاٹھی ہے، تو اس لاٹھی کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا لیا، اور یہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ میاں نواز شریف صاحب نے اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنایا ہے۔ تو کیوں بنایا ہے؟ صرف اور صرف اپنے پروٹوکول کے لیے۔ جہاں بھی میاں نواز شریف صاحب بیرونی دورے پر جائیں گے، اسحاق ڈار صاحب ساتھ ہوا کریں گے، اور میاں نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم کا پروٹوکول ملا کرے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔